औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, मैं हूँ आपका मेज़बान मिर्ज़ा नदीम बेग। प्रोग्राम व्यूज़ ऑन न्यूज़ विद मिर्ज़ा नदीम बेग में नाजरीन मोहतरम, आज 15 जुलाई 2021 है और जुमेरात का रोज़ है। जुमेरात के रोज़ के खबरनामे के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आज की सबसे पहली खबर का ताल्लुक स्पेन से है कि स्पेन के सूबा कातालूनिया की हुकूमत ने वायरस से ज़्यादा मुतासरा 947 में से 161 म्यूनिसिपैलिटीज़ में रात 1 बजे से सुबह 6 बजे तक कर्फ्यू का ऐलान कर दिया है, जिस पर अमल दरामद आज रात से होगा और ये पाबंदियां 23 जून तक बरकरार रहेंगी। इन पाबंदियों में किन चीज़ों का ख्याल रखना ज़रूरी होगा? इनमें रात को आमदोरफ्त पर पाबंदी लगा दी गई है। बार्स और रेस्टोरेंट में ग्राहकों के दरमियान 1.5 मीटर के हिफाजती फासले को लाजमी रखा जाएगा। बार्स और रेस्टोरेंट में इंडोर गुंजाइश 50% होगी और एक मेज से दूसरे मेज का फासला 2 मीटर होगा और एक टेबल पर ज़्यादा से ज़्यादा 6 अफराद बैठ सकते हैं। इसके अलावा बार्स और रेस्टोरेंट में वेंटिलेशन को भी यकीनी बनाना होगा। बार्स और रेस्टोरेंट के आउटडोर यानी तरासे पर हाजिरी की कोई पाबंदी नहीं है। सिर्फ एक मेज से दूसरे मेज का फासला 2 मीटर तक होना चाहिए और ग्रुप की सूरत में ज़्यादा से ज़्यादा 10 अफराद बैठ सकते हैं, मगर इनमें भी 1 मीटर की दूरी का फासला होना ज़रूरी है। तमाम कारोबारी एक्टिविटीज़ रात 12:30 बजे तक हो सकेंगी। 24 घंटे की दुकानें भी रात 12:30 बजे बंद हो जाएंगी। इस टाइम के बाद कारोबार नहीं हो सकेगा। बीच, पार्क और किसी भी खुली जगह पर खाने पीने या पार्टी की इजाज़त नहीं होगी। हॉल्स और ऑडिटोरियम में हाजिरी की गुंजाइश 70% है और 1000 से ज़्यादा अफराद की तकरीब नहीं होगी और तकरीब के शुरका में भी 1 मीटर का फासला होना ज़रूरी है। नाइट लाइफ की सरगर्मियाँ भी बंद कर दी गई हैं। इसी तरह से मजहबी और शादी ब्याह की तकरीबात भी जो है वो जारी रहेंगी, मगर वो भी सोशल डिस्टेंस और मास्क की पाबंदी के साथ। बार्सिलोना में कोरोना की 5वीं लहर से शदीद बीमार होने वाले मरीजों में से निस्फ की उम्र 50 साल से कम है। यहाँ ये अमर काबिल जिक्र है कि गुज़िश्ता 1.5 माह में बार्सिलोना में 50 साल से कम उम्र के कोविड-19 के मुतासरा मरीजों का तनासुब 3 गुना बढ़ गया है। महकमे सेहत के आदाद शुमार के मुताबिक जून से 50 साल से कम उम्र के अफराद बार्सिलोना के ICU में दाखिल है और इनकी एवरेज 17.1% है। कोरोना वबा की पहली 3 लहरों में 60 साल से जायद उम्र के अफराद बार्सिलोना के ICUs में दाखिल हुए थे। वबा की 5वीं लहर में देखा जा सकता है कि 30 से 39 साल की उम्र के एज ग्रुप में बहुत ज़्यादा कोरोना वायरस का इजाफा हुआ है। स्पेन की वज़ीर सेहत कैरोलिना दियास ने कहा है कि हुकूमत स्पेन की कोशिश है कि कोरोना के एंटीजन टेस्ट को अफोर्डेबल बनाया जाए। वज़ीर सेहत ने बताया कि सोशल सिक्योरिटी ने एंटीजन टेस्टों की अदायगी से इनकार कर दिया है और अब एंटीजन टेस्ट अगले हफ्ते फार्मेसियों में होंगे। ज़रूरत इस अमर की है कि इस टेस्ट की कीमत को अफोर्डेबल बनाया जाए। स्पेन की आईनी अदालत ने 2020 में कोरोना के आगाज़ पर मार्च था मई को मुल्क में लगने वाले पूरे दिन के कर्फ्यू या लॉकडाउन को गैर आईनी करार दे दिया है। मुकामी मीडिया ने आईनी अदालत का हवाला देते हुए बताया है कि शहरियों की नकलो हरकत पर इस तरह की पाबंदी लगाने के लिए मुल्क में पहले इमरजेंसी या हंगामी हालात नाफिज करना चाहिए थे। बार्सिलोना में दियागोनल मार शॉपिंग सेंटर में देकाथलॉन के स्टोर में कोरोना वायरस फैल गया। दुनिया की मारूफ तरीन स्पोर्ट्स गारमेंट चेन ने तस्दीक की है कि 25 जून से खोले गए स्टोर के 18 मुलाजमीन को वायरस हुआ है। इसका इंकशाफ उस वक्त हुआ जब मुलाजमीन के कोरोना टेस्ट कराए गए। जनूबी अफ्रीका में बदतरीन फसादात में लूट मार, तशद्दुद के वाक़यात और शहरियों की हलाकतों के बाद मुल्क की 2 बड़े गुंजान आबाद सूबों में फौज तैनात करने का फैसला किया गया है, जो मज़कूरा इलाकों में पहुंच गई है, जबकि शहरियों और पुलिस के दरमियान झड़पों के दौरान हलाकतें भी हुई हैं। इन फसादात में पाकिस्तानी कारोबारी हजरात की दुकानें भी मुकम्मल तौर पर लुट गई हैं। दुकानों की लूट मार की वजह से पाकिस्तानी कारोबारी हजरात बहुत परेशान हाल है और उनका कोई पुरसाने हाल नहीं है। डरबन, जोहान्सबर्ग और कस्बे स्वीटो में पाकिस्तानी दुकानें लुटी हैं। जनूबी अफ्रीका में मुकीम पाकिस्तानी कम्युनिटी ने हुकूमत पाकिस्तान से अपील की है कि वो हमारी मदद के लिए खुसूसी इक़दाम करे, क्योंकि पाकिस्तानियों की कारोबारी और वर्कर क्लास इस वक्त बहुत परेशान हाल है। उन्होंने कहा कि हमने पाकिस्तान से रकम मंगवा कर कारोबार जमाए थे, मगर बैठे बिठाए उजड़ गए। पुलिस को मुश्तिल अफराद का हजूम का सामना करना पड़ रहा है, जो लूट मार, शराब, मोबाइल्स, ग्रोसरी शॉप और रेफ्रिजरेटर शॉप से तमाम चीज़ें उठाने में मसरूफ़ हैं।
جنوبی افریقہ میں سابق صدر جیکب زوما کو جیل بھیجنے کے فیصلے پر بدترین فسادات برپا ہیں اور اب تک 72 سے زائد شہری ہلاک اور درجنوں زخمی ہو چکے ہیں۔ حکومت اسپین نے 2 سینیگالی امیگرنٹس کو پیپرز دینے کا فیصلہ کیا ہے جنہوں نے کورونا میں جھگڑے کے دوران قتل ہو جانے والے نوجوان سامویل کی مدد کرنے اور اس کو بچانے کی کوشش کی تھی۔ اس بات کا انکشاف وزیر مائیگریشن خصوص خابیر پیریا نے کیا۔ وزیر مائیگریشن نے کہا کہ اب تک ان دونوں سینیگالی شہریوں سے بات تو نہیں ہوئی، مگر میرا وزارت داخلہ سے مطالبہ ہے کہ ان دونوں کو تیز رفتار عمل کے ذریعے لیگل کیا جائے۔ بارسلونا کے قریبی شہر ماسناؤ میں پولیس گواردیا سول کو ساحل سمندر پر ایک خاتون کی نعش ملی ہے۔ سمندر سے ملنے والی نعش کی شناخت اور موت کے بارے میں تحقیقات کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ جب بات ہو 100% حلال کھانوں کی تو ایک ہی نام، عادل تندوری ریسٹورنٹ۔ بارسلونا میں مہمان نوازی کا پہلا نام عادل تندوری ریسٹورنٹ، بر صغیر کے روایتی حلال کھانوں کا مرکز۔ گریل تندوری روسٹ، چکن اور مٹن ٹکا، سبزیاں اور تڑکے والی دالیں، رس ملائی اور فالودہ۔ قاری عبدالرحمان کی فخریہ پیشکش غریب و امیر کے لیے۔ بارسلونا کے قلب میں واقع عادل تندوری ریسٹورنٹ کا یہ استے نمبر 9 نزد دراسانہ ہاسپٹل بارسلونا۔ قطر نے پاکستان کے لیے آن ارائیول ویزا کا اعلان کر دیا ہے۔ قطر میں جاتے ہی اب پاکستانیوں کو ایئرپورٹ پر آن ارائیول ٹورسٹ ویزا دیا جائے گا۔ پاکستانیوں کو 6 ماہ تک قابل استعمال پاسپورٹ اور ریٹرن ٹکٹ کی شرط لازم کی گئی ہے۔ پالیسی کے مطابق آن ارائیول ٹورسٹ ویزا کے لیے 100 قطری ریال فیس ادا کرنی ہوگی۔ قطر جانے والوں کی کرونا ویکسینیشن، بچوں کے لیے پولیو ویکسینیشن ضروری ہوگی۔ قطر جانے والے کرونا منفی رپورٹ بھی ساتھ لانا لازم ہوگی اور قطر حکومت کو آن لائن اپنی تفصیلات فراہم کرنا ضروری ہوگا۔ پاکستان سے متحدہ عرب امارات سفر کے خواہشمند افراد کے لیے نئی ہدایات جاری کر دی گئی ہیں۔ سفر 1 اگست سے شروع ہونے کا امکان ہے۔ مسافروں کو نادرا سے جاری کردہ ویکسینیشن کارڈ درکار ہوگا۔ نادرا ویکسینیشن کارڈ کی پاکستان میں اماراتی سفارتی مشن سے تصدیق کرانا لازمی ہوگی۔ نادرا ویکسینیشن کارڈ کی پاکستانی وزارت خارجہ سے بھی تصدیق کرانا لازمی ہوگی۔ نئی ٹریول ایڈوائزری کا اطلاق 1 اگست سے ہوگا۔ لتھوانیا نے سیاسی پناہ کے قوانین سخت کر دیے ہیں۔ غیر قانونی تارکین وطن کی تیزی سے بڑھتی ہوئی تعداد کے پیش نظر لتھوانیا کی پارلیمنٹ نے قوانین میں ترمیم کی ہے۔ اس کے نتیجے میں سیاسی پناہ کی جانچ کے طریقہ کار کو تیز کیا جا سکتا ہے اور غیر قانونی تارکین وطن کے حقوق پر پابندی عائد کی جا سکتی ہے۔ اس سلسلے میں بڑے پیمانے پر گرفتاریاں تک ممکن ہو سکتی ہے۔ ادھر انسانی حقوق کی تنظیموں نے تنقید کی ہے کہ یہ قانون لتھوانیا کی بین الاقوامی ذمہ داریوں اور مہاجرین کے حقوق کی خلاف ورزی کے زمرے میں آتا ہے۔ ایمنسٹی انٹرنیشنل نے آج جاری کردہ اپنی ایک رپورٹ میں کہا ہے کہ بحیرہ روم سے واپس لوٹا دیے جانے کے بعد لیبیا کے حراستی مراکز میں رہنے والے مرد، خواتین اور بچوں کے ساتھ جنسی تشدد سمیت ہولناک خلاف ورزیوں کے نئے شواہد ملے ہیں۔ رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ بعض یورپی ممالک ان ہولناک خلاف ورزیوں کے لیے ذمہ دار حکام کے ساتھ ملے ہوئے ہیں۔ ایمنسٹی نے اس اقدام کی سخت مذمت کی ہے۔ خواتین تارکین وطن نے بتایا کہ محافظوں نے حراستی مرکز میں خواتین کے ساتھ ان کی بنیادی ضروریات مثلاً صاف پانی فراہم کرنے کے بدلے میں جنسی زیادتی کا شکار بنایا۔ ترکی کی جانب سے شام اور ایران کی سرحدوں پر سینکڑوں کلومیٹر لمبی دیوار تکمیل کے آخری مراحل میں ہے۔ ترکی کے وزیر داخلہ سلیمان سولو نے نومبر 2020 میں کہا تھا کہ شام کی سرحد کے ساتھ 911 کلومیٹر لمبی دیوار پر کام مکمل ہو چکا ہے۔ اطلاعات کے مطابق اس دیوار پر کام 2016 میں شروع ہوا تھا۔ حکام کا کہنا ہے کہ اس دیوار کی تعمیر کا مقصد سیکورٹی کو بہتر بنانا ہے، اسمگلنگ اور غیر قانونی تارکین وطن کو روکنا ہے۔ جرمنی میں شدید بارشوں اور سیلاب سے 19 افراد ہلاک جبکہ 70 لاپتہ ہو گئے۔ 6 مکانات تباہ بھی ہوئے جبکہ 25 مکانات کو جزوی طور پر نقصان پہنچا ہے۔ ناظرین محترم، یہ تھا آج کا خبر نامہ جو میں آپ کی خدمت میں لے کر حاضر ہوا تھا۔ امید ہے کہ آپ کو ہمارا یہ سیگمنٹ پسند آئے گا۔ آپ سے گزارش وہی ہے کہ آپ ہمارے چینل BBC اپڈیٹ ٹی وی کو سبسکرائب کریں، اس کے پروگرام کو لائک کریں اور کمنٹ باکس میں آ کر کمنٹ کرنا مت بھولیے، کیونکہ آپ کا کمنٹ کرنا ہماری عزت افزائی اور حوصلہ افزائی کا بہت بڑا ذریعہ ہوتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں ایمان اور صحت کی سلامتی کے ساتھ زندہ رکھے اور ہمارا خاتمہ ایمان کے اوپر کرے اور پوری دنیا کو کرونا وائرس کی وبا سے نجات دے۔ آمین یا رب العالمین۔ اسی دعا کے ساتھ اپنے میزبان مرزا ندیم بیگ کو کل تک کے لیے اجازت دیجیے۔ انشاءاللہ کل دوبارہ ملاقات ہوگی، تب تک اللہ حافظ۔